हाँ साडा दस्तगीर भी एक है तो उची बोलो पीर भी। हजरत अल्लामा शहीद फरमाते होंगे सन साडे सिर दा मालिक खुदा है ते दिल दा मालिक मुस्तफा है। दो ही चीज़ां ने, एक सिर ते एक दिल। अल्लाह सर झुकेगा तेरे आस्थाने ते झुकेगा ते दिल तड़पेगा अल्लाह तेरे मुहम्मद दी मुहब्बत ही तड़पेगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। साडा दिल बड़ा छोटा जिहा भाबियां दा, इहदे च आउंदा इक्को है, दूजे की गुंजाइश ही कोई नहीं। लोगों के दिल बड़े बड़े वड्डे ने, इधरों तूड़ी शाह भी आ जाए, इधरों लसूड़ी शाह भी आ जाए, इधरों कट्टे शाह, कां शाह, को गले पता नहीं किन्ने को शाह ने। मरीद तो कोई नज़र ही नहीं आता, सारे शाह ही शाह ने। क़यामत का दिन होएगा। हजरत अम्मा जी आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा एक दिन ना बैठ के रो रही ने। जग्गां दे पीर रब दे हबीब अलैहिस्सलाम आए। अचानक वेख्या अम्मा जी आयशा ज़ारो कतार रोई जा रही ने। आका फरमाते ने माँ युब की के या ऐशा, ऐशा तेनू अज केड़ी चीज ने रोआ छड़िया है। अम्मा जी फरमादियां ने ज़कर तुन्नार, अज मैनू बैठिया बैठिया जहन्नम दी अग याद आ गई, मैं ज़ारो कतार रोन लग पई। कदी असी भी रोए हैं, बोलो कदी अलैदगी च बह के रोए हो। तीन हदीसा लगा सुना, तवज्जो है ना सारे। पहली हदीस है वो बंदा जेड़ा अपने गुनाहां नू याद करके रोंदा है, ओदे आंसू है रुखसारा नू टच हो के जमीन ते डिग पैंदे ने। उत्तों आवाज आउंदी है अज तो बाद मैं तेरे ते जहन्नम दी अग नू हराम कर छड़िया। दूसरा बंदा केड़ा है जिन्हों रोन नहीं आउंदा, औखिया सौखिया हो के ना गुनाहां नू याद करके ते इन्ना को कतरा कटदा है जिन्ना को मक्खी दा सिर है। मक्खी का सिर वेख्या जी, मक्खी का सिर, एक कतरा सिर्फ है पलका ना ही लगे है, इत्थे रुखसार ते नहीं डिगा। अल्लाह ने जेड़ी जहन्नम दी अग कायनात दे पानी पाया जिदा एक अंगियारा नहीं बुझदा, है जिहड़ा मेरे को डर के यार तू ए मक्खी दे सिर जिन्ना कतरा कढ़िया ना, मैं इन्ने को कतरे ना तेरे ते जहन्नम दी अग नू ठंडिया कर देना। अल्लाहु अकबर। तीसरा बंदा केड़ा है गुनाह कर करके दिल सख्त हो गया, रोन आउंदा ही नहीं, बोलते नहीं, बड़ा जोर लांदा है, रोन नहीं आउंदा। अल्लाह उत्तों आवाज आउंदी चल रोन वाला मुंह ही बना लै, रोन वाला मुंह ही बना लै, रोन चू नहीं आउंदा ते रोन वाला मुंह ही बना लै, मैं की करांगा। फउलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनात, मैं तेरी जिंदगी दे गुनाहां नू नेकियां च तब्दील कर देंगा। ओ मालिक यार कितना मेहरबान है, जेड़ा सिर्फ रोन वाला मुंह ही वेख के तेरे गुनाह नू नेकियां बना छड़दा है, उस तो वड्डा कोई मालिक है जी? बोलो। छड़ मंजी ना नींद प्यारी कर, उठ मुसल्ले ते सवारी कर, डिग सजदे गिरिया जारी कर, उधर रो रो अरश हला दे तू। मैं दो तोहफे दे के चला ते जिंदगी भर इन्हां ते अमल करना है। बोलो। जदों दियां मैं हदीसां पढ़ियां ने मैं अमल करना, मैं तां तुहानूं लगा दस। हजरत इमाम मालिक रहिमहुल्लाह जदों मुअत्ता इमाम मालिक हदीस की किताब लिखी ना, तो मस्जिद नबवी के मिंबर से चढ़ के ना एवं मुअत्ता उन्हें फड़िया, आंदे ने लोगो क़यामत तक बड़े मुअत्ते लिखे जाएंगे, लेकिन इमाम मालिक के मुअत्ते नूं कदी जवाल नहीं आना। क्यों? इमाम मालिक ने ये हदीस दर्ज की नहीं जिहदे ते खुद अमल किया नहीं। पहली गल है नबी दे सहाबी ने हजरत अमर बिन अबशा रजी अल्लाह तआला, इन्हां 80 साल की उम्र च इस्लाम कबूल किया ते 120 साल की उम्र च हदीस बयान कर रहे हैं। कितनी उम्र च वेखो हाफजा किन्ना है, ते पूरी जिंदगी अल्लाह के रसूल के नाल ही रहे ने, ते सवाल ही करते रहते सन अल्लाह रसूल है नेकी करिए की फायदा है, ऐ नेकी करिए की फायदा है, ऐ नेकी करिए। एक दिन ना ठंड बड़ी सी मदीने च, पानी बड़ा ठंडा, ते वुजू करके आंदे ने अल्लाह रसूल एडे ठंडे पानी ना वुजू करना, ਇਹਦਾ भी कोई सानू लभेगा?
نبی علیہ السلام فرماتے ہیں ہاں عمر جدو بسم اللہ پڑھ کے تو وضو شروع کرنا ہے نا جنہ جنہ اعضاء تے وضو دا پانی لگتا ہے اللہ گناہ معاف کر دیتا تو جدو بندہ وضو کر کے شہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین پڑھتا ہے اللہ جنت دے 8 دروازے ہی کھول چھڑ دیتا تو جڑا وضو کر کے 2 نفل پڑھ لیندا ہے خشوع خضوع دے نال تسلا نہ 2 وضو دے نفل پڑھ دے آقا فرماندے نے گناہاں چوں ایویں پاک ہو جاندا ہے جویں ماں دے پیٹ چوں ہنے ہی پیدا ہویا ہے کنا وڈا ثواب ہے یار حدیث صحیح مسلم دی ہے جدو حاجی حج کرن واسطے جاندا ہے میدان عرفات چتوں رب جھانک کے آندے نے حاجیا اج میں تینوں گناہاں چوں ایویں پاک کر چھڈیا ہے جویں ماں دے پیٹ چوں ہنے ہی پیدا ہویا ہے تے جڑا وضو دے 2 نفل پڑھ لیندا ہے وہ گناہاں چوں ایویں پاک ہو جاندا ہے جویں ماں دے پیٹ چوں ہنے ہی پیدا ہویا ہے نبی دے صحابی حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جدو یہ حدیث سنیے حضرت عمر نو آندے نے انظر ما تقول فی مقام واحد یوتا حضر رجل ایک دفعہ وضو کر کے 2 نفل پڑھیے یہ نا ثواب ہے یہ تو گل اپنے کولوں کرنا ہے کہ نبی پاک کو حدیث سنی ہوئی ہے ہی کہ نہیں تے اگو صحابی آندے نے لقد کبرت سنی ورق عظمی واقترب اجلی یہ نہ سمجھ میں بڑھا ہو گیا ہڈیاں دی مکھ ختم ہو گئی ہے موت دے قریب تے میں گل کولوں پہ کرنا نہیں لو لم اسمع من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مرتن او مرتین او سلاسن حتی عدہ 7 مراتن یہ جگہ دے پیر کو حدیث 1 دفعہ 2 دفعہ 3 دفعہ نہیں بلکہ میں اپنے کنہ نہ 7 مرتبہ سنی ہے حدیث نمبر 2 جڑا وضو دے 2 نفل پڑھدا ہے غفر لہ ما تقدم من ذنبہ اللہ اس بندے دی زندگی دے پہلے صغیرہ گناہ معاف کر دیندے نے حدیث نمبر 3 جڑا وضو دے 2 نفل پڑھدا ہے واجبت لہ الجنہ او دے تے جنت واجب ہو جاندی ہے حدیث نمبر 4 وضو دے 2 نفل پڑھ کے جدوں آنا اللہ اکبر استغفر اللہ عرشاں تو رب جھانک کے آندے نے غفر اللہ